शिगर में क्लाउड बर्स्ट से तबाहकुन सैलाब। शिगर हॉर्चस बादशाह शहरों में ग्लेशियर फटने से तोगयानी, खड़ी फसलें और दुकानें पानी में बह गईं। दरियाए हुंजा भी भर गया। गुलमत और गोजाल के मकाम पर सैलाबी रेले ने तबाही मचा दी। लोगों ने भागकर अचानक आई आफत से जान बचाई। मकानात, वाटर चैनल्स, फसलों को नुकसान पहुंचा। मुतादिद दरख्त बह गए। शोहराए रेशम ब्लॉक होने से मुसाफिर फंस गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर मलिक की मुलाकात। बारिशों और सैलाबी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर-ए-आज़म का गिलगित बल्तिस्तान सोलर मंसूबा 1 साल में मुकम्मल करने की हिदायत। मानसून का 7वां स्पेल आज से बरसने को तैयार। कौमी असेंबली का इजलास आज दिन 11 बजे स्पीकर अयाज सादिक की ज़ेरे सदारत होगा। सेक्रेटेरिएट ने 16 निकाती एजेंडा जारी कर दिया। पेट्रोलियम तरमीमी बिल और आसान कारोबार बिल मंजूर के लिए पेश किया जाएगा। ज़ौद दहशतगर्दी तरमीमी बिल एजेंडे का हिस्सा। अमरीकी सदर के तेल के ज़खायर से मुतालिक बयान और हुकूमत की खामोशी पर तवज्जो दिलाओ नोटिस भी पेश होगा। अपोजिशन रुकन शेख वकास अकरम की अहवाल से मुसलसल गैर हाजिरी पर उनकी नशिस्त खाली करार देने की तहरीक भी पेश होगी। भारत पानी की एक बूंद भी नहीं छीन सकता। पाकिस्तान का पानी बंद किया तो इबरतनाक सबक सिखाएंगे। दोबारा कोई हरकत की तो ऐसा जवाब मिलेगा कि भारत कानून को हाथ लगाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का नौजवानों के आलमी दिन के मौके पर तकरीब से खिताब। कहा, पाक अफवाज ने 4 रोज़ा जंग में भारत को हर शोबे में शिकस्त दी। 4 राफेल समेत भारत के 6 जंगी जहाज गिराए। 10 मई के बाद नया पाकिस्तान वजूद में आ चुका, जिसने भारत का अस्करी गुरूर गर्क किया। इस्लामाबाद में पाक अमरीका इंसदादे दहशतगर्दी डायलॉग। दोनों ममालिक दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म। दहशतगर्दी से निमटने के लिए मौसर तरीके से अपनाने की जरूरत पर इत्तेफाक। एलामिये के मुताबिक दोनों मुल्कों ने BLA, दाइश, खुरासान और TTP पाकिस्तान जैसी तंजीमों से मिलकर निमटने की अहमियत को उजागर किया। जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से दहशतगर्दी से निमटने के लिए मौसर तरीक़ाकार अपनाने पर जोर। दोनों मुल्कों का इंसदाद दहशतगर्दी और अमन के फरोग के लिए मौसर और मरबूत रवाबित बरकरार रखने के अज़्म का अयादा। अमरीका ने पाकिस्तान की जानिब से आलमी अमन और सलामती को लाहक खतरात से निमटने में कामयाबियों को सराहा। दहशतगर्दी के वाक़यात में पाकिस्तानी शहरियों के जानी नुकसान पर इजहार अफसोस। अब पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान इस्लामाबाद में इंसदादे दहशतगर्दी मुज़ाकरात जारी हैं। दहशतगर्दी से निमटने के लिए मुश्तरका अज़्म का अयादा किया गया। तर्जमान अमरीकी महकमा खारजा टैमी ब्रूस का कहना है कि दहशतगर्दी के खतरात से निमटने के लिए ताउन बढ़ाने के तरीकों पर तबादला ख्याल किया गया। खित्ते और दुनिया के लिए अमरीका का पाकिस्तान और भारत के साथ काम करना अच्छी खबर है। ये एक ऐसे मुस्तकबिल को फरोग देगा जो फायदा मंद होगा। अमरीका फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को खित्ते में स्ट्रेटेजिक सालिस के तौर पर देख रहा है। पाकिस्तान और अमरीका की सिफारती कुर्बत से भारत सख्त परेशान। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमरीका में सरगर्मियों ने ताल्लुकात को गैर मामूली गर्मजोशी बख्शी। उन्होंने 2 माह में 2 बार अमरीका के दौरे किए। बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक पाकिस्तान ने यह कामयाबी जामे हिकमत अमली के जरिए हासिल की। दहशतगर्दी के खिलाफ ताउन, सदर ट्रंप के बिजनेस नेटवर्क में मौजूद अहम शख्सियात तक रसाई हासिल की। तवानाई, मादनी वसाइल और क्रिप्टो करेंसी से मुतालिक मुआहिदे हुए। अमरीका ने भारत पर दरामद टैरिफ 50% कर दिया। पाकिस्तान के लिए टैरिफ सिर्फ 19% रखा। पेशरफ्त ट्रंप हुकूमत और पाकिस्तान में हालिया सिफारती राब्तों के नतीजे में हुई। अमरीका का BLA और मजीद ब्रिगेड को दहशतगर्द तंजीमें करार देना फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की कोशिशों का मज़हर। दौराए अमरीका में पाकिस्तान के मौक़िफ़ को भरपूर अंदाज में पेश किया। सिक्योरिटीज़ राय के मुताबिक फील्ड मार्शल की कामयाब डिप्लोमेसी के नतीजे में भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द तंजीमें एक्सपोज हो गईं। भारत का दहशतगर्दाना चेहरा फिर बेनकाब हुआ। नरेंद्र मोदी और अजीत डोवल समेत भारतीय रहनुमाओं के एतराफ़ी बयानात ने बलूचिस्तान में भारतीय मुदाखलत के शुबहात को तक़वियत दी। कुलभूषण यादव की गिरफ्तारी भारतीय रियासती सरपरस्ती में दहशतगर्दी का वाज़ेह सबूत है। भारत के दहशतगर्दान अज़ाइम न सिर्फ खित्ते बल्कि आलमी अमन के लिए भी खतरा है। बानी से जेल में मुलाकात न होने पर PTI नाराज।
قومی اسمبلی اجلاس کے دوران احتجاج کارروائی کا بائیکاٹ واک آؤٹ بھی کیا۔ عابر ڈوگر کا ایوان کی کمیٹی بنانے، سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو طلب کرنے، وضاحت مانگنے کا مطالبہ۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اسد کیسر نے کہا، جیل مینول کے تحت ملاقات ہمارا استحقاق ہے۔ اگر بانی سے ان کی بہنوں اور ارکان کی ملاقات نہ کرائی گئی تو ہم کل پھر بائیکاٹ کریں گے۔ اسمبلی کا اجلاس باہر ہوگا۔ اسپیکر ایاز صادق نے اپوزیشن کو حکومت سے مذاکرات کی پیشکش کر دی۔ سینٹ اجلاس میں خطاب کرتے ہوئے وزیر قانون اعظم نذیر طاہر نے کہا، کسی بھی مجرم کی سزا احتجاج سے ختم نہیں ہو سکتی۔ 9 مئی کو پرتشدد واقعات ہوئے۔ پی ٹی آئی کے علی ظفر نے کہا، سزاؤں کا جو بارش آج ہم پر ہو رہی ہے کل آپ پر بھی ہو سکتی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کا جیل میں طبی معائنہ، کانوں اور دانتوں کی صفائی کی گئی، مکمل صحت یاب قرار۔ جیل ذرائع کے مطابق پیمز ہسپتال کے ڈاکٹرز کی ٹیم نے بانی پی ٹی آئی کا طبی معائنہ کیا۔ ڈاکٹرز نے بانی پی ٹی آئی کو کچھ ٹیسٹ بھی تجویز کیے، جبکہ بانی پی ٹی آئی نے دانتوں کے چیک اپ کے لیے ڈاکٹر عاصم کو بلانے کی درخواست کی۔ جیل ذرائع کے مطابق بانی پی ٹی آئی کے طبی معائنے کی رپورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع ہوگی۔ علیمہ خان کہتی ہیں، انہیں بانی پی ٹی آئی سے ملنے نہیں دیا جا رہا، سمجھ نہیں آ رہی انصاف کے لیے کہاں جائیں۔ اڈیالہ جیل کے باہر احتجاج پر بانی پی ٹی آئی کی بہنوں علیمہ خان اور نورین خانم کی گرفتاری اور رہائی۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی ماہانہ پینشن 23,90,000 روپے ہو گئی۔ وزارت قانون اور انصاف نے ریٹائرمنٹ کے بعد چیف جسٹس کی پینشن اور امورات کی تفصیلات سینٹ میں پیش کر دی۔ چیف جسٹس کی پینشن 2010 میں 5,60,000 اور 2024 میں 23,90,000 ہو گئی۔ 2023 میں چیف جسٹس کی پینشن 16,57,000 روپے تھی، جس میں اگلے مالی سال اضافہ ہوا۔ جج کی بیوہ کو ڈرائیور، بجلی کے 2,000 مفت یونٹس اور پانی کی سہولت حاصل۔ ماہانہ 300 لیٹر پیٹرول دیا جا رہا ہے اور انکم ٹیکس نہیں لیا جاتا۔ کچھ ممالک پاکستان کے کروڑوں ڈالرز کے ڈیفالٹر نکلے۔ سری لنکا، بنگلہ دیش، عراق، سوڈان اور گنی بساؤ شامل۔ آڈٹ حکام کے مطابق 40 سال گزرنے کے باوجود حکومت پاکستان ان 5 ممالک سے 30 کروڑ 45 لاکھ ڈالر واپس لینے میں ناکام۔ پاکستانی کرنسی میں قرض کی یہ رقم 86 ارب روپے سے زیادہ بنتی ہے۔ عراق کے ذمہ سب سے زیادہ 23 کروڑ 13 لاکھ ڈالر واجب الادا، سوڈان سے 4 کروڑ 66 لاکھ ڈالر، بنگلہ دیش سے 2 کروڑ 14 لاکھ ڈالر۔ آٹے کی قیمتوں میں ملی بھگت سے اضافے کے کیس کا فیصلہ۔ پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن کو 3.5 کروڑ روپے جرمانہ کر دیا گیا۔ کمپٹیشن کمیشن کا فیصلہ برقرار۔ اپیلیٹ ٹریبیونل نے فلور ملز ایسوسی ایشن کو جرمانہ قومی خزانے میں جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ چیئرمین کمپٹیشن کمیشن نے کہا کہ بزنس ایسوسی ایشنز کے پلیٹ فارمز کا قیمتوں کو فکس کرنے کے لیے استعمال غیر قانونی ہے۔ بزنس ایسوسی ایشنز قیمتیں فکس کرنے سے باز رہیں۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں تعطیل کے بعد تفریحی مقامات بند رکھنے کے احکامات۔ آج لیک ویو پارک، شکرپڑیا، پاکستان مونومنٹ سمیت تمام ہائیکنگ ٹریل بند رکھنے کا فیصلہ۔ امن و امان کے پیش نظر اقدامات کیے گئے، نوٹیفیکیشن جاری۔ مالی سال کے پہلے ماہ گاڑیوں کی فروخت میں 49% کمی ریکارڈ۔ ایک ماہ میں 880 کی صرف 2,500 کاریں فروخت ہو سکیں۔ 1000 سی سی کی 264 اور 1300 سی سی کی 4,300 گاڑیاں فروخت ہوئیں۔ حکومت نے چھوٹی کاروں پر سیلز ٹیکس 5.5% بڑھا دیا۔ 3% الیکٹرک وہیکلز لیوی بھی عائد کی، جس سے خریداروں پر منفی اثرات مرتب ہوئے۔